नवंबर की एक सर्द रात थी। पता नहीं उस दिन मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा बेचैन क्यों थी। रात के 11 बजे का वक्त था। कंबल ओढ़े मैं सहन में टेल रहा था। अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने दरवाज़ा खोला तो निकाब पोश लड़की गैराज में आकर खड़ी हुई। मेरे बोलने से कबल ही बोल पड़ी, जनाब 500 मिल जाएंगे। मैंने पूछा, आप हो कौन, बताओ तो सही। वो बोली, सर मैं आपकी शागिर्दा आलिया रहमत हूँ। उसने अपने चेहरे से निकाब उतारा और मेरी तरफ हसरत भरी निगाहों से देखने लगी। उसकी आंखें आंसुओं से चमक रही थीं और कपकपाते होंठों से बोली, मास्टर साहिब, मैं आपकी वो शागिर्दा हूँ जिस पर आप रश्क करते थे। मेरे बच्चे सुबह से भूखे हैं। मेरा उसामा भूख से निडाल है। मेरा तलहा दूध के लिए तड़प रहा है। उसकी रुदात सुनकर मेरे पाँव तले से ज़मीन खिसक गई। मैंने 1000 देना चाहा, लेकिन वो 500 लेकर चली गई। आलिया रहमत एक ऐसी लड़की थी जो मुँह में सोने का चम्मच लेकर पैदा हुई। सुबह शाम अलग सूट बूट, रंग बिरंगी खाने उसकी टेबल पर सजा करते थे। उसका बाप मंडी में गले का बहुत बड़ा ताजर था। दर्स में अपनी सहेलियों पर पैसे उड़ाती, यहाँ तक कि वो अपने दोस्तों को 500,000 देकर कभी वापस न लेती। आज बेबसी का ये आलम कि आलिया रहमत 500 रुपये लेने मेरे घर आ गई। वो रात मुझ पर किसी क़यामत की तरह थी। रात टेलते टेलते ही गुजरी। सुबह नमाज अदा की, नाश्ते की मेज़ पर रंग बिरंगी खाने देखे, खुदा का शुक्र अदा किया। बहरहाल आधी कप चाय ली और बिना नाश्ते की उठ गया। आलिया के वालिद रहमत अली ख़ान का घर मुझे पता था। मैं सुबह होते ही उसके घर की तरफ रवाना हुआ। आलिया रहमत की हवेली के सामने गाड़ी रोकी तो बोर्ड पड़ा, एहसान कुरैशी। दस्तक दी तो एक शख्स ने कहा, जी फरमाएं, किससे मिलना है आपको। मैंने कहा, जी मुझे घर के मालिक से मिलना है। उस शख्स ने कहा, साहिब नाश्ता कर रहे हैं, आप ड्राइंग रूम में तशरीफ़ रखें, मैं उनसे बात करता हूँ। कुछ देर के बाद एक साहिब रूम में दाखिल हुए। बड़ी तहजीब से सलाम दिया और कहा, जनाब मैंने आपको पहचाना नहीं। मैंने कहा, जनाब माजरत के साथ मुझे रहमत अली से मिलना है। एहसान कुरैशी ने आ भरते हुए कहा, अच्छा तो आपको कुछ खबर नहीं। मैंने कहा, नहीं जनाब, क्या हुआ उनको। एहसान कुरैशी ने कहा, जनाब 6 साल कबल ये घर उन्होंने मुझ पर बेच दिया और रहमत साहब अब इस दुनिया में नहीं है। मैंने कहा, उनका बेटा और बेटी। एहसान साहब ने कहा, मैं लेट हो रहा हूँ, हमारे घर एक बुज़ुर्ग नौकर हैं, वो आपको सब बता देंगे। एहसान ने आवाज़ लगाई कि साहिब के लिए चाय लाओ और मुझसे इजाज़त तलब की। इसी दौरान एक बुज़ुर्ग शख्स कमरे में दाखिल हुए। मैंने कहा, जनाब रहमत अली और उसके बच्चे कहाँ हैं। बाबा ने कहा, साहिब क्या पूछते हो, रहमत अली जैसा हीरा हमने खो दिया। उसका बेटा शवेज़ रहमत सब कुछ हत्या कर अमेरिका चला गया। बाप बेटे के गम में दुनिया से ही चला गया। क्या पूछते हो साहिब, खुदा ऐसी औलाद किसी दुश्मन को भी न दे। और उसकी बेटी, मैंने पूछा। आलिया बेटी की शादी हो गई, उसके बारे में इतना पता है कि उसका खावंद कोई नशा करता है। मैंने कहा, बाबा जी उनका कोई और एड्रेस पता। बाबा ने कहा, जी बिल्कुल, उसकी रुखसती में मैं था। बाबा जी ने मुझे उसके घर का पता दिया। मैंने वहाँ जाकर दस्तक दी तो वहाँ से पता चला कि ये घर भी वो बेच चुके हैं। मैं उस घर की तरफ रवाना हो गया। खैर कोई 10 दिन के बाद मैं अपने कमरे में अखबार पढ़ रहा था तो मुझे मेरे बेटे ने कहा, कोई औरत है जो आपसे मिलना चाहती है। मैंने कहा, बिठाओ उसे, मैं आता हूँ। मैं कमरे में दाखिल हुआ तो आलिया रहमत ने सलाम किया और कहा, सर मैं आपका शुक्रिया अदा करने आई हूँ। उस रात आपने 500 देकर मुझ पर एहसान किया। वो सारी ज़िंदगी नहीं उतार सकती, लेकिन आपका कर्ज देने आई हूँ। यकीनन आप मेरी खुददारी को देखकर अपने पैसे कबूल करेंगे। मैंने कहा, आप मेरी बेटी हो, मुझे पैसे वापस देकर एक बाप की तजलील न करो। वो ज़ारो कतार रोने लगी। मैंने कहा, बेटा ये आपका अपना घर है। आपके वालिद रहमत अली मुझे भाइयों की तरह अजीज़ थे।
کیا ہوا آپ کے ساتھ؟ عالیہ رحمت نے کہا، جناب میری شادی کو 4 سال گزر گئے، میرے گھر اولاد نہ تھی، مجھے اور میرے خاوند کو گھر والوں کی طرف سے تانے ملتے۔ میں جب بھی نماز پڑھتی، تہجد پڑھتی اور سجدے میں گر کر اپنے پروردگار سے یہی کہتی، میرے پروردگار مجھ سے سب کچھ لے لو، دولت پیسہ، پر مجھے اولاد کی نعمت سے امکنار کر دو، مجھے کچھ نہیں چاہیے، بس مجھے اولاد دے دو۔ کچھ عرصہ بعد اللہ نے مجھے بیٹا عطا کیا۔ اسی رات میرے خاوند کی فیکٹری میں آگ لگ گئی اور کروڑوں کا سامان جل کر خاک ہو گیا۔ اس رات ایک خوشی اور ایک غم نے مجھے ایسی کیفیت میں ڈال دیا جو بیان نہیں کر سکتی۔ میں نے اپنے خاوند کو حوصلہ دیتے ہوئے کہا، میرے بابا ہمیں اس موقع پر ضرور سپورٹ کریں گے، آپ فکر نہ کریں۔ ہم اگلی صبح بابا کے ہاں چلے گئے، جہاں وہ ہمیں مردہ حالت میں ملے اور پتہ چلا کہ میرا بھائی 2 دن قبل اپنے حصے کی جائیداد بیچ کر امریکہ چلا گیا۔ لگ بھگ 55 لاکھ کی جائیداد میرے نام آئی، جو میرے خاوند نے اپنی ڈوبتی نیا کو بچانے میں لگا دی۔ 2 سال قرضہ لے کر لوگوں کا قرضہ اتارا اور پھر قرضے میں ہی فیکٹری سیل کر دی۔ اسی دوران میرے ہاں ایک اور بیٹے کی پیدائش ہوئی۔ ہم ایک بڑے محل سے کرائے کے گھر پر آ گئے اور میرا خاوند نشے کی لت میں لگ گیا۔ جو گھر میں بچہ تھا اس نے نشے میں بیچ دیا۔ سر میری دعا تھی، خدایا مجھ سے سب کچھ لے لو، پر مجھے اولاد کی نعمت سے امکنار کر دو۔ آج میرے پاس 2 بیٹے ہیں، لیکن خاوند کی محبت نہیں، باپ کی شفقت نہیں، بھائی کا پیار نہیں، حتیٰ کہ میرے سسرال والے بھی مجھ سے دور ہو گئے۔ سر میری دعا میں فرق تھا، کاش میں خدا کی دی ہوئی نعمتوں کی ناشکری نہ کرتی، اپنی قسمت پر صبر کر لیتی۔ یہ میری دعا ہوتی، پروردگار مجھے سب کچھ دیا ہے، اولاد کی نعمت سے بھی مجھ کو نواز دے۔ لگتا ہے میری دعا بد دعا بن کر میرے خاندان والوں کی خوشیوں کو کھا گئی۔ عالیہ رحمت کی آواز سسکیوں میں گم ہو گئی۔ میں خاموش پتھر کی طرح سب سنتا رہا اور پھر خاموشی توڑتے ہوئے بولا، بیٹی سب خدا کی مرضی سے ہوتا ہے، آپ سب کا الزام خود پر کیوں لے رہی ہو؟ خدا تو لوگوں کے لفظوں پر مقدر نہیں لکھتا، اس کے فیصلے تو نیتوں پر ہوتے ہیں۔ میں سے 1000 لوگوں کو جانتا ہوں جن کے پاس کچھ نہ تھا، آج سب کچھ ہے، اور ایسے لوگوں کو بھی کمی نہیں جو اپنا سب کچھ کھو کر بھی زندگی جی رہے ہیں۔ آپ کے پاس اولاد ہے، خاوند ہے، آپ تو خوش نصیب ہو۔ آپ کی نیت خدا خوب جانتا ہے۔ ایک صبر آپ نے کل نہیں کیا اور ایک صبر آج آپ کو کرنا ہے۔ اللہ پاک آپ کو ضرور سرخرو کرے گا۔ تو دوستو، کیسی لگی آج کی آپ کو یہ کہانی؟ امید کرتا ہوں کہ اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں۔